अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाउलाइ कौमुन इत्तखज़ू मिन दूनिही आलिहा लौला यअतून अलैहिम बिसुल्तानिम बय्यिन। हाउलाइ, हा मद कड़ा ज़बर हा, हमजा पेश ओ, हा ओ, लाम अलिफ मद ज़बर ला, हाउला, हमजा ज़ेर ए, हाउलाई कौमुन इत्तखज़ू, क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, मीम पेश मो, कौमु, नून ता ज़बर नत, ता ज़बर ता, कौमुनत्ता, ख़ा ज़बर ख़ा, ज़ाल वाव पेश ज़ू, तखज़ू, कौमुन इत्तखज़ू। हाउलाइ कौमुन इत्तखज़ू मिन दूनिही, मीम नून ज़ेर मिन, दाल वाव पेश दू, नून ज़ेर ने, मिन दूनी, हा मद कड़ी ज़ेर ही, मिन दूनिही, छोटी मद को 3 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। आलिहतन, हमजा कड़ा ज़बर आ, लाम ज़ेर ली, आली, हा ज़बर हा, आलिहा, ता दो ज़बर तन, आलिहतन। वक़फ़ की सूरत में आलिहा पढ़ेंगे। मिन दूनिही आलिहा, हाउलाई कौमुन इत्तखज़ू मिन दूनिही आलिहा लौला यअतूना, लाम वाव ज़बर लौ, लाम अलिफ ज़बर ला, लौला, या हमजा ज़बर या, लौला या, ता वाव पेश तू, लौला यअतू, नून ज़बर ना, लौला यअतूना अलैहिम, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लै, अलै, हा मीम ज़ेर हिम, अलैहिम, लौला यअतून अलैहिम बिसुल्तानिम, बा ज़ेर बी, सीन लाम पेश सुल, बिसुल, त्वा कड़ा ज़बर त्वा, बिसुल्ता, नून दो, नून मीम दो ज़ेर निम, बिसुल्तानिम, बाया ज़बर बै, या ज़ेर ये, बैये, नून दो ज़ेर निन, बय्यिन, बिसुल्तानिम बय्यिन। लौला यअतून अलैहिम बिसुल्तानिम बय्यिन फमन अज़लमु, फ़ा ज़बर फ़ा, मीम नून ज़बर मन, फमन, हमज़ा ज़ा ज़बर अज़, लाम ज़बर ला, अज़ला, मीम पेश मो, अज़लमु, फमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा, मीम मीम ज़ेर मिम, मीम ज़बर मा, मिम्मा, नून फ़ा ज़ेर निफ, मिम्मनिफ, ता ज़बर ता, मिम्मनिफ्ता, रा कड़ा ज़बर रा, मिम्मनिफ्तरा अलल्लाहि, आइन ज़बर आ, लाम लाम ज़बर लल, लाम कड़ा ज़बर ला, अलल्लाह, हा ज़ेर हे, अलल्लाहि, मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि, लफ्ज़ अल्लाह के लम को मोटा पढ़ेंगे जब इससे पहले वाले हर्फ पर ज़बर या पेश हो। कज़िबा, काफ ज़बर का, ज़ाल ज़ेर ज़ी, कज़ी, बादो ज़बर बन, कज़िबन। वक़फ़ की सूरत में कज़िबा पढ़ेंगे। मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा,
وإذ اعتزلتموهم واو زبر و همزة زير إي وإي ذال عين ذير ذيع وإذ اعتزل تا زبر تا زالام زبر زل وإذ اعتزل وإذ اعتزل تا پیشتو میم واو پیشمو تمو ها میم پیش هم تموهم وإذ اعتزلتموهم وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون واو زبر و ميم ألف زبر ما وما يا عين زبر يعبا پیش بو يعبو دال واو پیش دو يعبدو نون زبرنا يعبدون وما يعبدون وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله همزة لام زير اللام لام زبر لل إلا لام کڑا زبر لا إلا الله زبر ها إلا الله فأو فا همزة زبر فا واو واو مدو الٹا پیش وو فأو إلا الله فأو إلى الكهف همزة زير إي لام لام زبر لل إلى الكاف همزة زبر كأ كه إلى الكهف فا زير في إلى الكهف إلا الله فأو إلى الكهف ينشر لكم يا نون زبر ين شين را في الشر ينشر لام زبر لا ينشر لا كاف ميم پیشكم ينشر لكم إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته رابا زبر ربا پیشبو ربو كاف ميم دو فيشكم كاف ميم پیشكم ميم را زير مر ربكم مر راحة زبر رح ربكم من رح ميم زبر ما رحمة تا زيرتي رحمتي ها کڑی زير هي رحمته لكم ربكم من رحمته ويهيئ واو زبر وا یا پیشیو ويو ها یا زبر هي ويهيئ یا همزة زير يئ ويهيئ لام زبر لا كاف ميم پیشكم لكم ويهيئ لكم من ميم نون زير من ويهيئ لكم من ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا همزة ميم زبر أمر زير أمري كاف ميم پیشكم أمركم ميم را زير مر أمركم مر فا زبر فا قاف دو زبر قن مرفقا أمركم مرفقا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا صدق الله العظيم.